दोस्तों, दुनिया में ऐसे अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए हैं जो हमें हैरान कर देते हैं। दुनिया की तारीख में ऐसे कई वाक़यात पेश आए जिनका अब तक किसी को समझ नहीं आ सकी। साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, लेकिन फिर भी कुछ वाक़यात हमारी समझ से अभी तक बाहर हैं। इन वाक़यात में हवाई जहाज़ों का अचानक हवा में गायब हो जाना भी है। तारीख में ऐसे कुछ अनोखे वाक़यात पेश आए जिनमें हवाई जहाज़ हवा में ही कहीं गायब हो गए। सालों तक उन हवाई जहाज़ों की छानबीन की गई, लेकिन उनको ज़मीन खा गई या आसमान निगल गया, कुछ समझ नहीं आ सकी। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ लापता जहाज़ों के मुतालिक बताऊंगा जिनको सुनकर आप हैरान ज़रूर रहेंगे। हाल ही में मलेशियन जहाज़ फ्लाइट 370 ऐसा गायब हुआ कि 3 साल की सर्च के बाद भी वो जहाज़ ना मिल सका। उस जहाज़ को ढूंढने के लिए तारीख की सबसे महंगी सर्च की गई, जिसमें बैक वक्त 15 ममालिक शामिल थे, लेकिन कोई ठोस सबूत नहीं मिल सका। किसी मुसाफिर की लाश तक न मिल सकी। ये एविएशन की तारीख का सबसे हैरान कुन वाक़या था। मलेशियन प्लेन मार्च 2014 में मलेशिया से चाइना जाते हुए गायब हो गया था। इन्वेस्टिगेटर्स के मुताबिक ये जहाज़ इंतहाई तेज़ रफ्तार में क्रैश हुआ, लेकिन कैसे, कब और कहाँ, किसी को अभी तक कुछ पता नहीं चल सका। इस जहाज़ में 239 मुसाफिर सवार थे। 3 साल मुसलसल ढूंढने के बाद कुछ सबूत तो मिले, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता था कि ये सबूत उसी जहाज़ के मुतालिक हैं। आज तक इस जहाज़ का कुछ पता नहीं चल सका। इस जहाज़ से मिलते जुलते कुछ टुकड़े ज़रूर मिले, लेकिन यकीन से नहीं कहा गया कि ये उसी जहाज़ के टुकड़े हैं। दोस्तों, बात करते हैं उस जहाज़ की जिसकी कहानी इंतहाई हैरान कुन है। इससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये वाक़या उस वक्त के अखबारात में रिपोर्ट हुआ था और काफ़ी अरसे तक इस वाक़ये पर बात होती रही। तो मैं आपको सिर्फ इस वाक़ये के मुतालिक बता रहा हूँ। अपनी तरफ से मैं कुछ बनाकर नहीं बताने जा रहा। आप इस वाक़ये के मुतालिक इंटरनेट पर सर्च भी कर सकते हैं। दोस्तों, 1992 में एक चार्टर जहाज़ DC-4 वेनेजुला के शहर कैरासास में एक एयरपोर्ट पर उतरा। इस जहाज़ में 57 मुसाफिर सवार थे, लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि ये वही जहाज़ था जो कि 37 साल पहले 1955 में न्यूयॉर्क से मियामी जाते हुए गायब हो गया था और जिसका कोई सुराग नहीं मिल सका था, ऐसा कहा ज़रूर जाता है। कैरासास एयरपोर्ट पर लैंडिंग के बाद ये जहाज़ कुछ ही मिनट्स के बाद फिर से उड़ गया और फिर कभी नहीं दिखा। इस वाक़ये को उस वक्त के मीडिया ने अखबारात में बहुत उठाया, लेकिन किसी को कुछ समझ नहीं आया कि ये हुआ कैसे। कहते हैं कि इसका सबूत वो ऑडियो रिकॉर्डिंग भी है जो पायलट और कंट्रोल टावर के दरमियान में बातचीत के दौरान हुई थी। ये सारा मामला हुआ क्या था, मैं आपको बताता हूँ। 1955 में एक DC-4 जहाज़ फ्लाइट 914 57 मुसाफिरों को लेकर न्यूयॉर्क से मियामी जाने के लिए उड़ा, लेकिन अपने सफ़र के दौरान वो रडार से गायब हो गया और फिर उसका कभी कुछ पता नहीं चल सका। इस जहाज़ की काफ़ी तलाश की गई, लेकिन 1955 में क्योंकि टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं हुई थी, तो जितना मुमकिन हुआ उतना इस जहाज़ को ढूंढा गया और फिर ये मान लिया गया कि ये जहाज़ गिरकर किसी समंदर में तबाह हो गया है। दोस्तों, इस बात को 37 साल गुजर गए थे और दुनिया इस जहाज़ को कब की भूल चुकी थी, लेकिन 22 मार्च 1992 को कुछ ऐसा हुआ जिस पे अभी भी यकीन करना बेहद मुश्किल है। हुआ कुछ यूं कि 22 मार्च 1992 की शाम को वेनेजुला के शहर कैरासास के एयरपोर्ट पर कंट्रोल टावर में एयर ट्रैफिक कंट्रोलर अपना काम कर रहे थे। दोस्तों, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर वो लोग होते हैं जो हवा में जहाज़ों की ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं ताकि जहाज़ अपनी बताई हुई ऊंचाई और रास्ते पर उड़ा करें और एक दूसरे से उनका टकराव ना हो। एक वर्कर के मुताबिक वो अपना काम कर रहा था कि अचानक उसे रेडियो पे किसी जहाज़ के पायलट ने राब्ता किया। कंट्रोल टावर में बैठे उस एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने जब पायलट से उसकी तफसीलात पूछी, तो पायलट ने कुछ बताने के बजाय पहला सवाल ये किया कि हम कहाँ हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के मुताबिक उसकी आवाज़ में बेहद खौफ था और पायलट ने कहा कि ये चार्टर फ्लाइट 914 है और इसमें 57 मुसाफिर हैं और ये फ्लाइट न्यूयॉर्क से मियामी की तरफ जा रही है। पायलट अभी भी काफ़ी डरा हुआ था। पायलट की बात सुनकर कंट्रोल रूम में बैठा एयर ट्रैफिक कंट्रोलर बहुत ही हैरत में डूब गया।
کیونکہ میامی وہاں سے 1800 کلومیٹر دور تھا اور ان کو لگا کہ یہ جہاز بہت برے طریقے سے بھٹک گیا ہے۔ یہ ایک بہت خطرے والی بات تھی۔ یہ جہاز نہ صرف خود حادثے سے دوچار ہو سکتا تھا بلکہ کسی اور جہاز کے حادثے کا بھی سبب بن سکتا تھا۔ اس ایئر ٹریفک کنٹرولر نے کہا کہ یہ وینزویلا کا شہر کیراسس ہے اور تم اپنے راستے سے بھٹک چکے ہو۔ آگے سے جہاز کے پائلٹ کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ کنٹرول روم میں موجود لوگ کافی بے چینی سے اس پائلٹ کا جواب سننے کا انتظار کر رہے تھے۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد اس پائلٹ کا جواب آیا کہ کیا میں یہ جہاز اس کیراسس ایئرپورٹ پر اتار سکتا ہوں۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر نے اس کو اجازت دے دی تاکہ کسی حادثے سے بچا جا سکے۔ رن وے کو فوری طور پر خالی کرا لیا گیا۔ کچھ ہی منٹوں کے بعد کنٹرول روم میں موجود لوگوں نے دیکھا کہ ایک بہت پرانا جہاز آسمان سے کیراسس ایئرپورٹ کی طرف اتر رہا ہے۔ ایسا جہاز انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ ایک بہت پرانا جہاز لگ رہا تھا۔ اچانک ان کو جہاز کے پائلٹ نے پھر سے رابطہ کیا۔ اندر بیٹھے پائلٹس کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ دونوں پائلٹس آپس میں بات کر رہے تھے کہ یہ کیا ہے۔ تبھی ایک پائلٹ نے ان سے کہا کہ یہ فلائٹ نیو یارک سے آئی ہے اور اسے میامی ایئرپورٹ پر 9:55 پر 12 اگست 1955 کو اترنا ہے۔ کنٹرول روم میں بیٹھے ایئر ٹریفک کنٹرولر نے حیرانی سے جواب دیا کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو، یہ 21 مئی 1992 ہے۔ پائلٹ نے آگے سے حیرانی سے چیخ کر او مائی گاڈ کہا۔ کنٹرول روم نے ان کو پینک نہ کرنے کو کہا اور جہاز کو اتارنے کو کہا۔ جہاز اب لینڈ کر چکا تھا۔ یہ کافی پرانا جہاز لگ رہا تھا۔ کنٹرول روم نے پائلٹس کو کہا کہ وہ اپنے گراؤنڈ کریو کو ان کی مدد کرنے کے لیے بھیج رہے ہیں۔ گراؤنڈ کریو فوراً جہاز کی طرف بڑھا اور جہاز کے اندر چلے گئے۔ ان کے مطابق جب وہ پائلٹس کی طرف بڑھے تو پائلٹس نے کہا کہ نہیں، تم ہم سے دور رہو اور ہم یہاں سے ابھی جا رہے ہیں۔ گراؤنڈ کریو کے مطابق مسافر اور پائلٹ بہت پریشان اور ڈرے ہوئے لگ رہے تھے۔ پائلٹ نے گراؤنڈ کریو کو ہاتھ کے اشارے سے وہیں رکنے کے لیے کہا۔ وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ اس پائلٹ کے ہاتھ میں ایک کیلنڈر تھا جو کہ گر گیا اور کریو ممبرز میں سے ایک بندے نے وہ کیلنڈر اٹھا لیا۔ آپ اس کیلنڈر کو دیکھ سکتے ہیں جو 1955 کا تھا۔ اس کے بعد وہ جہاز وہاں سے اڑ گیا اور پھر کبھی نہیں دکھا۔ دوستو، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس واقعے پر یقین کرنا مشکل ہے، لیکن یہ اس وقت کے اخباروں میں رپورٹ کیا گیا اور اس واقعے کے کافی ڈسکشنز ہوئی اس واقعے کے متعلق کافی۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر کے مطابق اس بات کے گواہان وہاں پر موجود لوگ ہیں۔ جیسا میں نے پہلے کہا کہ کتنا سچا واقعہ ہے میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ دوستو، PIA کا ایک جہاز بھی ایسے ہی غائب ہوا تھا اور آج تک کسی کو پتہ نہیں چل سکا کہ یہ جہاز اور اس میں بیٹھے ہوئے مسافر کہاں گئے۔ 25 اگست 1979 کو تقریباً 7:36 پر PIA کا فوکر F-27 جہاز فلائٹ 404 گلگت سے اسلام آباد جا رہا تھا۔ اس جہاز میں 49 مسافر اور 5 کریو ممبرز سفر کر رہے تھے۔ یہ وہی روٹ تھا جس پہ حال ہی میں PIA کا ایک اور جہاز گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ 7:30 بجے اس نے اڑان بھرنی تھی اور اڑان بھرنے کے صرف 4 منٹ بعد پائلٹس نے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا۔ یہ رابطہ نارملی ہر پائلٹ اڑان بھرنے کے فوراً بعد کنٹرول ٹاور سے ضرور کرتا ہے، لیکن یہ رابطہ پائلٹ کی طرف سے آخری رابطہ تھا۔ اس کے بعد یہ جہاز ریڈار سے غائب ہو گیا اور پھر اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ پاکستان آرمی کی طرف سے اس جہاز کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش بھی کی گئی، خاص طور پر دنیا کے اونچے ترین پہاڑوں میں سے ایک ناگا پربت کے ارد گرد کافی دیکھا گیا، لیکن اس جہاز کا کوئی ٹکڑا بھی نہیں مل سکا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جہاز ہمالیہ کے اونچے ترین برف پوش پہاڑوں میں گر کر کہیں تباہ ہو گیا ہوگا۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ بائے۔